नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अनआम आयत नंबर 139। वक़ालू और उन्होंने कहा, मा फ़ी जो, फ़ी मतलब में, जो बूतून बतन की जमा है प्लूरल, जो पेटों में हैं, हाज़िही इस इन अनआम मवेशियों के, नाम की जमा अनआम, खालिसतन खालिसतुन ये खालिस है, चुना हुआ है, खालिस है, लिज़ुकूरिना हमारे मर्दों के लिए, प्लूरल है ये, ना यहाँ पर ज़मीर है। व मुहर्रमुन और हराम है, हर्रमा युहर्रिमु मुहर्रिम मुहर्रम हराम किया हुआ, और हराम है अला अज़वाजिना हमारी बीवियों के लिए, ज़ौज की जमा अज़वाज, ना यहाँ पर ज़मीर है। व इन यकुन और अगर हो, काफ वाव नून काना यकुनु कुन से इनकी वजह से यहाँ पर जज़म आ गया, और अगर हो मई ततन मुर्दा, फहुम तो वो फीही उसमें शुरका शरीक हैं। वसा यजज़ीहिम जीम जाल या जज़ा यजज़ी फ़ेल मुज़ारे, जल्द ही जज़ा देगा बदला देगा हिम उन्हें। जब किसी फ़ेल मुज़ारे के आगे सीन लग जाता है तो मायने इसको फ्यूचर में ले जाता है, डेफिनेटली फ्यूचर में, तो जल्द ही बदला देगा उन्हें। वस्फ़हुम उनका बयान करना, बातें बनाना, बातें गढ़ना, वस्फा कहते हैं बातें बनाना। इन्नहु बेशक वो हकीमुन हिकमत वाला, अलीम खूब जानने वाला है। कद दर हकीकत खसीरा खसारे में रहे, घाटे में रहे, या खसारा उठाया, घाटा उठाया, पहले माजी है ये, खासीन रा इसके रूट लेटर्स हैं, खसीरा यखसरु घाटा उठाया, अल्लज़ीना उन लोगों ने जिन्होंने कतलु कत्ल किया, काफ तालाम कतला यक्तुलु फेले मुजारे, औलाद फेले माजी है ये, औलादहुम अपनी औलाद को, सफ़हन बेवकूफ़ी से, बिगैर इल्म बगैर इल्म के, वहर्रमू और उन्होंने हराम किया, हारामा हर्रमा युहर्रिमु माँ जो रज़क़हुमुल्लाह जो रिस्क दिया उनको अल्लाह ने, इफ्तराअन बांधते हुए गढ़ते हुए, अलल्लाहि अल्लाह पर, यानी झूठ गढ़ते हुए अल्लाह पर, कद दर हकीकत दल्लू गुमराह हो गए, दाद लाम लाम दल्ला या दुल्लू से, दल्लू फेले माजी, वमा और नहीं कानू थे वो, काफ वाउनून मुहतदीन हिदायत पाने वाले, इहतदा यहतदी से मुहतदीन हिदायत पाने वाले। वह हुआ और वही है, अल्लज़ी जिसने, अनशा पैदा किया, अनशा कहते हैं प्रोड्यूस करने को, अनशा युनशिउ से बनाए, नून शीन अलिफ इसके रूट लेटर्स हैं। और वही है जिसने पैदा किए, जन्नातिन बागात, मारूशातिन चढ़ाए हुए, अर्श है ना, अर्श होता है ऊपर, तो मारूशात यानी ऊपर चढ़ाए हुए, वगैरह मारूशात और बगैर ऊपर चढ़ाए हुए, व नखला और खजूर, व ज़रआ और खेती, ज़ाराइन इसके रूट लेटर्स हैं, ज़रअन फा के वजन पर, खेती को उगाना, और ज़ारिउन फाइल के वजन पर उगाने वाला, और ज़राउन जमा ज़ुर्राउन फ़अलुन के वजन पर बार बार उगाने वाला यानी किसान, और ज़रउन जमा ज़ुरूउन असलन यानी असलन उगी हुई चीज को कहते हैं। फिर अर्फ आम में खेती का, इसको खेती कहा गया, खेती, मुख्तलिफन मुख्तलिफ है, डिफरेंट है, डाइवर्स, उकुलुहु उसके फल, उकुल फल, व जैतूना और जैतून, व रुमाना और अनार, व मुतशाबिहन मिलते जुलते, व गैर मुतशाबिहन और बगैर मिलते जुलते, कुलू खाओ, अकला या कुलू से बना है, कुल कुलू फेले अम्र खाओ, मिनस मिन से, समरी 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 ही उसके फल, उसके फलों में से, इज़ा जब असमरा वो फल लाए, जब वो फल लाए, असमरा ये फेले माजी है, असमरा युस्मिरु, सामीमरा जब वो फल लाए, व आतू और दो, आता युती से, आतू फेले अम्र, हक कहू उसका हक, यौमा दिन, हसादी ही उसके कटाई के, हसाद हा स्वाद दाल हसादन नून और दाद के वजन पर आता है, खेती का काटना या किसी चीज को तहस नहस करना, हसीद फईलुन के वजन पर, काटा हुआ तहस नहस किया हुआ।
वला और नहीं तुसरिफू इसराफ करो, सीन राफा असरफा युसरिफू, ला तुसरिफू नहीं फिजूल खर्ची करो, नहीं इसराफ करो, इन्नहु बेशक वो ला युहिब्बु नहीं पसंद करता, हा बाबा अहब्बा युहिब्बु मुसरिफीन इसराफ करने वालों को, वमिन वमिनल अनआमी और मवेशियों में से हमूलतन बड़े बड़े हैं, हमूलतन यानी खेतियों में से जो, मतलब हमूल कहते हैं हमल से बना है, हमूल हमल हैवी हैवी मतलब बर्डन हैवी बोझ, वफरशन यानी बड़े बड़े हैं हैवी हैं, वफरशन और जमीन पर लगे हुए, फर्श किसको कहते हैं जमीन को, यानी जमीन से लगे हुए, कुलू खाओ, अकला या कुलू कुलू खाओ, फेले अम्र, मिम्मा उसमें से जो, मीन प्लस मा, रज़क़कुम फेले माजी है, रज़क़ा रिस्क दिया, उसने रिस्क दिया, कुम तुमको, अल्लाहु अल्लाह ने, वला और नहीं तत्तबिउ पैरवी करो, इत्तबा यत्तबि, ला तत्तबिउ फेले नहीं मत पैरवी करो, खुतुवात कदमों की, अशयातीन ये जमा है, अशयातीन शैतानों की, खुतुवतुन की जमा है ये शैतान के कदमों की, इन्नहु बेशक वो लकुम तुम्हारा अदुवन दुश्मन है, मुबीन खुल्लम खुल्ला, जाहिर क्लियर, समानियता 8, अजवाजिन जोड़े, मिनत दौनी भेड़ के, दौन द्वाद हमजा और नून फा के वजन पर, दानन यानी दुम्बों की बकरियों से दुम्बियों को बकरियों से अलग करना, यानी दुम्बा या भेड़, तो भेड़ के लिए आता है, इस इस नैनी दो दो, वमिन और से माजी बकरी में से, माज मीम आइन जा पा के वजन पर, माजन बकरियों को भेड़ियों से अलग करना, और माजुन बकरी और बकरी इस नैनी दो दो, ये बकरियों के किस्मों में से दो दो, कुल कह दीजिए आ क्या, अज़्ज़करैनी दोनों नर, जकर जकर मर्दों के लिए आता है, दोनों नर दोनों मेल आनी और आईनी वाली जो आवाजें होती हैं वो डुअल के लिए होती हैं, हर्रमा हराम किया है, हर्रमा युहर्रिमु से, अम या, उन सेनी दोनों मादा दोनों फीमेल, अम्मा या जो, इश्तमलत इश्तमलत लिपट रहा हो, शीम मीम लाम इसके रूट लेटर हैं, नून के वजन पर शमलन बाएं तरफ लेना, सीन के वजन पर शमलन किसी चीज को किसी चीज में लपेटना, शिमालुन जमा शमाइलुन बाया जाने बाया बाई तरफ, और इफ्तियाल पर आता है इश्तिमालन किसी चीज को पूरा लपेटना, तो यानी लिपटे हुए हैं, अलैहि उस पर, यानी दिया दोनों माता वो जो लिपटे हुए हैं या मुश्तमिल हैं या लिपटे हुए हैं, अलैहि उस पर, ये फेले माजी है, इश्तमला यश इश्तमला यश्तमिलु, अरहाम रहम रहम की जमा अरहाम, उन सैनी दोनों के, रहम उन सैनी दोनों के, यानी वॉर्म्स, नब्बी नब्बी ऊनी बताओ मुझे, नब्बी खबर दो मुझे, बताओ मुझे, मुतनब्बा करो मुझको, तो इन्फॉर्म करो मुझे, नून नून बा हमजा इसके रूट लेटर्स हैं, नून बा अलिफ, नब्बा युनब्बी उ, तो नब्बी खबर दो, नब्बी उ खबर दो, नी मुझे, या लग गया, और ये जो नून यहाँ पर लाया गया ना या से पहले, तो ये नूने बिकाया है वाव से या को जोड़ने के लिए, नब्बिऊनी खबर दो मुझे, बी इल्मिन किसी इल्म से, इन कुंतुम अगर हो तुम, काना यकूनु कुन स्वादिकीन सच्चे, व मिनल इबिली और ऊँटों में से, इबिली ऊँटों में से, ये जो है इबिल ऊँटों के लिए आता है, अलिफ बा लाम इसके रूट लेटर्स हैं, सीन के वजन पर अबलन ऊँटों को अच्छी तरह ऊँटों का अच्छी तरह इंतजाम करना, और इबिलुन इसमें साथ है ऊँट, उन सैनी दो, वमिनल बकरी और बकरियों में से इन सैनी दो, कुल क्या, अजकरैनी दोनों नर फीमेल, हर्रमा हराम किए हैं, हर्रमा युहर्रिमु से,
ام یا ان سے یعنی دونوں مادہ ہیں. اما یا جو اشتملت لپٹ رہا ہے. شین میم لام ابھی گزر چکا یہ. لپٹے ہوئے ہیں فیمیل علیہ اس پر ارحام رحم پلورل. ان سے یعنی دونوں مادہ کی. ام یا کنتم تھے تم یا ہو تم شہدا یا تھے تم کانا یکونو کن سے شہداء موجود از جب وساکم وصیت کی تھی تمہیں حکم دیا تھا تمہیں وسا ان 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 یہ جو ہے واو سوادیا اس کے روٹ لیٹرز آتے ہیں. اور وسا یوسی وسی انفارم کرنا وصیت کرنا آگاہ کرنا. اور جب وصیت کی تھی تمہیں اللہ نے بہذا اس کی. فمن تو کون ازلما زیادہ بڑا ظالم ہے. مم پلس من سے بنا ہے اس سے جو افطرا گڑھ لے. افطرا یفتری سے بنا ہے گڑھ لے اللہ اللہ پر کذیبن جھوٹ. لیدلہ تاکہ وہ گمراہ کر دے. دعاد لام لام ادلہ یدلو سے بنا ہے تاکہ وہ گمراہ کر دے ناسا لوگوں کو. بغیر علم بغیر علم کے. ان اللہ بے شک اللہ لا یہدی نہیں ہدایت دیتا ہدا یہدی القوما اس قوم کو جو ظالمین ظالم ہے. قل کہہ دیجئے لا نہیں اجدو میں پاتا. وجدہ یجدو سے بنا ہے یہ لا اجدو نہیں میں پاتا. یہ جو ہے فعل مضارع ہے. واو جیم دال اس کے روٹ لیٹرز ہیں. نہیں میں پاتا فی ماں اس میں جو الیہ میری طرف الیہ الا پلس یا سے بنائیں مجھے یعنی الیہ نہیں میں پاتا اس میں جو اوہیا وہی کیا گیا ہے یا وہی کی گئی ہے. اوہا یوہی یہ جو ہے ماضی پر پیش ہے تو اس سے پتہ چل رہا ہے یہ مجھول ہے. میری طرف محرمن حرام حرما یحرم الا اوپر تعامن کوئی کھانے والا یعنی کھانے والے کے اوپر یطعمہ جو کھائے اسے طعام طعامہ یطعمو سے فعل مضارع اللہ مگر ان یہ کہ یکونا ہو کانا یکونو کن سے ان کی وجہ سے نون پر زبر آیا ہے کہ ہو میتتن مردہ او یا دمن خون مسفوہن بہتا ہوا مسفوہن بہتا ہوا. یہ جو ہے یعنی بہت زیادہ مقدار میں بہنے کے لیے آتا ہے سین فا ہا بہتا ہوا. او یا لہما گوشت خنزیرن خنزیر کا. فإنہ تو بے شک وہ فإنہ تو بے شک وہ رجسن گندگی ہے ناپاکی ہے. او یا فسقن گناہ ہے. اوہلا پکارا گیا ہے. ہا لام لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں اہلا یحلو سے اور الف پر پیش بتا رہا ہے یہ مضارع یہ ماضی مجھول ہے. پکارا گیا ہو لغیر اللہ غیر اللہ کے لیے بھی اس پر. فمن تو جو اس ترا مجبور کیا جائے دعاد را یعنی لاچار کیا جائے یا مجبور کیا جائے. اد ترا ید ترو غیرہ باغن نہ کہ نافرمانی کرنے والا ہو بغاوت کرنے والا ہو باغن سرکشی کرنے والا ولا اور نہ ہی عادن حد سے بڑھنے والا ہو. فإنہ تو بے شک رب کا آپ کا رب غفور رحیم بخشنے والا رحیم رحم کرنے والا ہے. وعلی الذین اور ان لوگوں پر جنہوں نے ہاجرو ہجرت کی. ہاجرا سوری وعلی الذین اور ان لوگوں پر جو ہادو یہودی ہوئے. حرمنا ہم نے حرام کیا. حرما یحرم کلا ذی ظفر ہر والا ذی والا ظفر ناخون والا ہر ناخون والا. ظفارا اس کے روٹ لیٹرز ہیں اور دعات کے وزن پر ظفرن چہرے پر ناخون مارنا. ظفورن ناخن اور سین پر آتا ہے ظفرن مقصد میں کامیاب ہونا. باب افعال پر اسفارن کامیاب کرنا یا غالب ہونا. ومن البقری اور بکری گائے میں سے والغنمی اور بکری میں سے حرمنا ہم نے حرام کیا.
حرما یحرمو علیہم ان پر شہومہما ان دونوں کی چربیاں. شہومہما شین حامیم اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اور شہمن چربی کو کھلانا، اور شہمن چربی کے لیے آتا ہے. اور یہ شہمتن اور شہومن اس کا سنگولر آتا ہے. اللہ مگر ما جو حملت اٹھاتی ہوں، حامیم لا حملہ یحملو سے جو اٹھاتی ہیں، حملہ یحملو. ظہورہما ان دونوں کی پیٹھیں، جمع ہے یہ. او یا ہوایا ان دونوں یا انتڑیاں، ہوایا یعنی ہوایا کہتے ہیں انٹریلز کو. ہا واو یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. ہا واو یا یہ آتا ہے دواد کے وزن پر. ہوا یتن جمع کرنا، قبضہ کرنا. حویون مونس آتی ہے اور اس کی حویتن، اور جمع آتی ہے ہوائن چھوٹا حوض یعنی انتڑی. ہون سبزی مائل سیاہ ہونا یعنی ڈارک ہونا. اور احوا سبزی مائل سیاہ یعنی بہت زیادہ ڈارک سیاہ. او یا ما جو اختلطا مل گئے، اختلطا یعنی کہ مکس ہو جانا یا مل جانا، جوائنٹ کے لیے آتا ہے. خلط اسی سے آتا ہے نا خلط. اور اخلطا یخلطو اخلط مل گئے، بی عصبن ہڈی سے. ذالکا یہ جزیناہم ہم نے ان کو بدلہ دیا، جیم زہ یا ان کو بی بغیہم ان کی سرکشی کا، ان کی بغاوت کا. وَإِنَّا اور بے شک ہم لَصَادِقُونَ سین دال قاف اس کے روٹ لیٹرز ہیں. صادقون ضرور ہی ہم سچے ہیں.